अस्सलाम वालेकुम। सादियाज़ व्यू के साथ आई होप आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे और अच्छी ज़िंदगी गुजारे होंगे। और अल्लाह ताला अगर किसी की कोई परेशानी है तो उसको दूर कर दे और उसकी ज़िंदगी में भी आसानियाँ पैदा फरमा दे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज आपसे बात करने बैठी हूँ फिर से। काफ़ी टाइम के बाद फिर से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, तो इंशाल्लाह टाइम टू टाइम ये सिलसिला तो जारी रहेगा, क्योंकि एक रिलेशन जो बन जाता है अपने व्यूवर्स के साथ तो फिर उसको तोड़ने में को दिल नहीं करता। तो बात ये है कि आज बात एक ऐसे टॉपिक पे करते हैं जो हर घर में होता है, हर बंदे के साथ होता है, यानी कि मुफ्त मशवरे जो होते हैं। तो हम भी बहुत सारे लोगों को मुफ्त मशवरे दे रहे होते हैं और बहुत सारे लोग हमें भी मुफ्त मशवरे दे रहे होते हैं, यानी कि वो हमसे इस मशवरे के ये जो हमें वो बता रहे होते हैं बातें, उसकी कोई रकम वसूल नहीं करते, कोई उसके बदले में हमसे पैसे नहीं मांगते और ना ही हम उनसे कोई मुतालबा करते। बस ये होता है कि आप हमारा मशवरा सुन लें। तो मशवरे हम अपने बहन भाइयों को दे रहे होते हैं, अपने रिलेटिव्स को दे रहे होते हैं, कुछ ऐसे लोगों को हम मशवरे बढ़ चढ़ कर देना पसंद करते हैं जिनकी हमें फ़िक्र होती है, और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो हमसे बस किसी भी मौजू के ऊपर बात कर लें, चाहे वो जूते और कपड़े का मौजू हो तो हम उसके ऊपर भी फ़ौरन मशवरा देने पे उतर आते हैं, या फिर हम लोग मशवरा देना शुरू कर देते हैं कि कोई किसी बात का जिक्र हुआ, आपके बच्चों के बारे में कोई बात होना शुरू हो गई है, तो उसके ऊपर डिस्कशन हो रही है किसी भी टॉपिक पे, तो आपको मशवरे आना शुरू हो जाएंगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इन मशवरों से बहुत चिढ़ खाते हैं कि ये जो ऐसे भी कहते हैं कि ये जो लोग हैं जो इनको है ना मशवरे देने का बड़ा शौक़ है, मुफ्त के मशवरे देने आ जाते हैं, टाइम वेस्ट करने आ जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बस सुन लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं और अनसुनी कर देते हैं, कुछ प्रोटेंड कर रहे होते हैं कि ठीक है आप मशवरा दे रहे हैं, हम सुन रहे हैं, लेकिन उनके अंदर से बिल्कुल भी ये नहीं होता कि हम उनकी बात की कोई परवाह करेंगे, फ़िक्र करेंगे, बस वो कह लें कि एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए सुन लेते हैं। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो गौर करते हैं और उनमें से कुछ बातें ऐसी होती हैं उनको पिक भी कर लेते हैं और उसके हिसाब से सोचते समझते भी हैं। अब मशवरा करना या किसी को मशवरा देना या मशवरा लेना ये अच्छा है या नहीं है, या इसका कोई फ़ायदा हो सकता है या नहीं हो सकता, ये है असल बात। तो मैं ये समझती हूँ कि एज़ अ मुस्लिम हम अपने दीन को देखें, क्योंकि दीन की बात करना बड़ी ज़रूरी है। हर मामला ज़िंदगी जो है वो हमारे दीन से जुड़े हुए हैं, उसके हिसाब से है। तो कौन सी ऐसी चीज़ है दुनिया की या ज़िंदगी गुजारने की जिसकी गाइडेंस या जिसके हवाले से हमें बात हमारे दीन में, मज़हब में, हमारी उसमें नहीं मिलती, हर चीज़ हमें मिल जाती है, तो उसकी बात करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मशवरे की बात आप भी समझ गए होंगे, जो मैं बात करने जा रही हूँ वो ये कि अल्लाह से मशवरे करने का भी हमें हुक्म दिया गया है कि अल्लाह से मशवरा किया जाए। इंसान ने अगर कोई फ़ैसला करना है या किसी मुश्किल में है तो वो इस्तिखारा की सूरत में अल्लाह ताला से मशवरा कर सकता है। तो उसके अलावा अपनों से मशवरा किया जाए, उन लोगों से जो आपसे सिंसियर हैं, जो आपका दुख दर्द अपने अंदर रखते हैं, आपके अपने, आपके बहन भाई, माँ बाप, आपकी औलाद, कुछ कोई भी रिश्ता ऐसा हो सकता है जो आपका अपना है और वो आपसे सिंसियर भी है, तो आप उनसे मशवरा ज़रूर लें। फिर ये है कि मशवरा जब आपको मिलता है तो आपको होता क्या है कि आपको सोचने का मौका मिल जाता है कि बहुत सारी बातें आप फिर मशवरे में आती हैं ना, एडवाइजेज़ होती हैं जिनको हम सुनते हैं, तो कुछ अपनी सोच होती है, अपनी फ़िक्र होती है, फ़ैसला इंसान ने खुद करना होता है किसी भी मामले में। लेकिन ये है कि आप बात जब सुनते हैं तो आपको एक सोचने का मौका मिल जाता है डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट पहलू जो होते हैं बात के, वो आपके पास से बात आ जाती है और बाज़ वक़्त ऐसा मशवरा सुनने में आ जाता है जिसके बारे में शायद आपने सोचा भी ना हो और आपको एकदम से हल निकलता हुआ नज़र आना शुरू हो जाता है चीज़ों का कि हाँ ये बात सही है, अगर मैं ऐसा करूँ तो फिर ये आसानी हो जाएगी मेरे लिए। तो मैं ये समझती हूँ कि ठीक है आप अपना अननेसेसरी टाइम बहुत ज़्यादा दूसरों को नहीं अगर देना चाहते, फॉर एग्ज़ाम्पल आप चिढ़ते हैं बातें ज़्यादा सुनने से, लेकिन फिर भी कोई ऐसा अहम मामला हो तो उसमें मशवरा ज़रूर कर लिया करें, क्योंकि आजकल का जो दौर है उसमें मसला ये हो गया है कि हम लोग बड़े पॉसेसिव भी हो गए हैं, कुछ खौफ भी हमारे अंदर है कि अगर किसी से बात कर दी तो जो है वो जेलस हो जाएगा, हसद हो जाएगा,
تو شاید میرا کام ہی نہ خراب ہو جائے. کچھ ہمارے اندر وہ بدعت جس کو کہتے ہیں بدعتیں بھی ہیں, ٹھیک ہے, جو ہم نے انہیرٹ کی ہوئی ہیں دوسرے کلچر سے. تو بات یہ کہ ہمارے ایشیا کے جو لوگ ہیں, انڈین ہیں, پاکستانی ہیں, تو یہ مشورے دینے میں بڑے تیز ہوتے ہیں اور یقین کریں کہ ان کے دماغ بھی بہت چلتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی اہم معاملہ درپیش ہو تو آپ ضرور اس میں کچھ لوگوں سے مشورہ کیا کریں اور پھر سوچ سمجھ کر اپنی زندگی کا فیصلہ, وہ تو آپ نے خود ہی لینا نا, تو پھر آپ اس کا فیصلہ جو ہے نا وہ کیا کریں. تو اس میں آپ کو یقین کریں بہت بہترین نظر آنا شروع ہو جائے گی اس طرح سے. اور دوسرا یہ کہ آپ کا جو ٹرسٹ ہے لوگوں کے اوپر وہ ڈیولپ ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ کسی کے اوپر کا مشورہ سنتے ہیں, کسی کی بات سنتے ہیں یا کسی کی نصیحت سن لیتے ہیں, ایڈوائس سنتے ہیں, اور اس کے اوپر آپ کی زندگی میں کچھ بہتری اگر آ جاتی ہے اس مشورے کے نصیحت کے ملنے کے بعد, تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کا پھر ٹرسٹ بھی ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بالکل ٹرسٹ ہی نہیں کرتے دوسروں کے اوپر, اپنے بہت کلوز رشتے جو ہیں ان کے اوپر بھی ٹرسٹ نہیں کرتے. یقین جانیے اب تو یہ ہے کہ والدین جو ہیں, پیرنٹس جو ہیں, بچے ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے. ایسا بھی بہت سارے کیسز ہیں. تو آپ اپنے ماں باپ, خاص طور پہ آپ کے بڑے جنہوں نے زندگی کی ایکسپیرینس جن کے پاس ہے, تو وہ تو ایک لیبارٹریز ہیں, کہہ لیں کہ ایک پوری کی پوری زندگی کی کتابیں ہیں. ان سے مشورہ کیا کریں اور پھر اگین وہی بات کہ یہ مفت کے مشورے ہیں, ان کو لے لینا چاہیے. تو پھر سوچ سمجھ کے اپنا فیصلہ کر لینا چاہیے. تو اب جو عورتیں ہیں, یعنی ہم سب لڑکیاں, عورتیں, وومینس کسی بھی ایج میں, تو وہ تو مشورے دینے اور لینے میں ویسے بھی بڑی ماہر ہوتی ہیں اور بڑے اچھے اچھے مشورے دیتی ہیں. اور ہمیں تو شوق بھی ہے کہ ہم شیئر کر رہے ہوتے ہیں, میں نے یہ کپڑا لینا ہے, میں نے اس برانڈ کا لینا ہے, اب میں نے اس دکان سے لینا ہے, یا پھر یہ جوتا لیا ہے, کیسا ہے, اچھا ہے, برا ہے. تو ہم ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں دوسروں سے شیئر کرنے میں اور ان کی رائے لینے میں بھی ایکسائٹمنٹ ہمیں ہوتی ہے. جیولری کے بارے میں, فون ہو گیا, بیگز لے لیے, مطلب اتنی ایسیسریز ہوتی ہیں کہ ہم گنواتے تھک سکتے ہیں. تو عورتوں کو تو ویسے بڑا شوق ہوتا ہے, مشورے لیتی ہیں. لیکن میں یہاں پہ میں بھی ایک مفت مشورہ دینا چاہتی ہوں نا. آج کا ٹاپک ہے تو پھر میں بھی ایک مفت مشورہ دے دیتی ہوں. وہ یہ ہے کہ بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایکسائٹمنٹ میں, عورتیں خاص طور پر بہت زیادہ شیئر کر رہی ہوتی ہیں, بہت زیادہ چیزوں کو بتا رہی ہوتی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ جو ہے وہ بھی کچھ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے آپ کے لیے, کیونکہ اگر نظر کی بات کی جائے تو وہ بھی برحق ہے, اس کا بھی عمل دخل تو ہے. تو بعض اوقات ہم شوخی مارنے کے, جس کو کہتے ہیں شیخی مارنی یا شو آف کرنے کے سلسلے میں بھی بہت سارا کچھ بتا رہی ہوتی ہیں اور مفت میں مشورے بھی آ رہے ہوتے ہیں ان کے اوپر. اور کچھ عورتیں ایسی بھی ہیں, کچھ لڑکیاں ایسی بھی ہیں جو ایکسائٹمنٹ میں, یعنی ان کو مشورے مل رہے ہیں اور وہ ایکسائٹمنٹ میں چاہتی ہیں کہ اب میں یہ بھی کر لوں, وہ بھی کر لوں, اچھا یہ بھی اس نے بتایا وہ بھی کر لوں, اور اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں. ہم اپنی لمٹ سے زیادہ اخراجات بھی کر لیتی ہیں. تو ان چیزوں سے تھوڑا سا اوائڈ ضرور کرنا چاہیے. باقی رہی بچوں کی بات, اپنے بچے, جو عورتیں بچوں والی ہیں, جو مائیں ہیں, مدرز ہیں, وہ اپنے بچوں کی تربیت کے بارے میں مشورہ کرتی ہیں بہت سارے لوگوں سے. اور کچھ عورتیں ایسی ہیں جو بالکل بات ہی نہیں کرتی, صرف اس لیے کہ میرے بچوں کی کوئی کمی, کوئی ویکنس, اس کے اوپر کوئی ٹونٹ نہ کر دے, کوئی اس کو جو کہتے کرٹک نہ کر دے, تو اس چیز سے بچنے کے لیے تو آپ ایک مناسب طریقے سے بات ضرور کریں کچھ ایسے لوگوں سے جو آپ کو صحیح مشورہ دے سکتے ہیں, کیونکہ یقین کریں یہ بہت ہیلپ فل چیزیں ہوتی ہیں. اور اگین یہ فری آف کاسٹ ہیں, بالکل ان کا کوئی پیسہ نہیں ہے. تو مشورے لیتے رہیں, مشورے دیتے رہیں. بہت زیادہ چھپا کے رکھنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے, اور بہت زیادہ شو آف کرنا جو ہے وہ بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے. یہ آج کا میری طرف سے مشورہ بھی آپ کو, میسج بھی. آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں ویڈیوز کو, تاکہ یہ سلسلہ آگے چلتا رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا, میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.